है came as Netanyahu met with US President Donald Trump in White House in Washington. A Qatari technical team is also at the White House. अब थोड़ा सा बात को समझिएगा, ऐसा नहीं है कि जो मीटिंग है इस टाइम, इस मीटिंग में कतर की टीम जो है वो नहीं थी, इस मीटिंग में कतर की टीम भी थी, जो लोग बैठे हुए थे। इसका मतलब है कतर के प्राइम मिनिस्टर अल थानी साहब को ये पता था कि ये कॉल होने वाली है, और वो कॉल के लिए अपने मोबाइल अपने फ़ोन के पास बैठे हुए थे, उस कॉल का इंतजार कर रहे थे। अब मोर इंपॉर्टेंटली मैं आपको एक बड़ी इंपॉर्टेंट बात बताऊंगा, अगली इंपॉर्टेंट बात। अब अगली इंपॉर्टेंट बात ये मोर इंपॉर्टेंटली कि अब इस टाइम जो है वो डोनाल्ड ट्रंप साहब ने प्रेशर डाला नेतन्याहू साहब पे कि देखिए इस टाइम जो है वो कतर की टीम भी यहाँ पर बैठी हुई है, और कतर की टीम जो है वो ये बात करना चाहती है आपसे कि आने वाले दिनों में ताल्लुकात कितने ठीक हो सकते हैं। याद रखिएगा इस टाइम जो है वो मोर इंपॉर्टेंटली कतर जो है वो इस टाइम जो है वो बड़े प्रेशर में है, कतर बहुत परेशान है। कतर उसकी वजह ये थी कि कतर पर एक इतनी बड़ी स्ट्राइक कर दी इसराइल ने, और उसके बाद फिर सऊदी अरेबिया ने पाकिस्तान के साथ डिफेंस पैक्ट कर लिया। गालिबन ये चीज़ जो है ये प्रेशराइज़ किया है इस चीज़ ने कतर को, और कतर सॉरी इसराइल को इस चीज़ ने प्रेशराइज़ किया, और इसराइल गालिबन ये बात मानने पर मजबूर हो गया है कि अब उसको जो है वो अपोलोजाइज़ करना है कतर के साथ, ताकि कतर दोबारा से हमास के जो होस्टेजेस हैं उन पर डील करने की बात करे, और किसी तरह से गजा के अंदर पीस प्लान लेकर आया जाए। अगली बात गौर से सुनिएगा और समझने की कोशिश कीजिएगा। अब अगली बात यह है कि ये कन्वर्सेशन हुई क्या है, इस कॉल में क्या बातें की गई वो मैं आपको रिवील करना चाहता हूं, क्योंकि ये कॉल तो गई है ना, इस कॉल में कुछ अहम बातें जो हैं वो हमारे पास सामने आ रही हैं कि कौन कौन सी बातें जो हैं वो नेतन्याहू साहब ने अल थानी साहब को की हैं, और अल थानी साहब ने कॉल का जवाब क्या दिया। अब हुआ क्या है, प्राइम मिनिस्टर नेतन्याहू टेल्स हिज कतरी काउंटर पार्ट मोहम्मद बिन अब्दुलरहमान अल थानी that Israel has no plan to strike again in his country. अब मैं आपको दोबारा मैप पर लेकर जाता हूं, आपको मैप दिखाने की कोशिश करता हूं। इसराइल के जो मोर इंपॉर्टेंटली जो प्राइम मिनिस्टर नेतन्याहू साहब हैं, उन्होंने कॉल के दौरान ये वादा किया है, ये वायदा लिया है, ये प्रॉमिस किया है कतर के प्राइम मिनिस्टर से कि वो दोबारा आज के बाद कभी भी स्ट्राइक नहीं करेंगे। लेकिन याद रखिएगा नेतन्याहू साहब ने एक हफ्ते पहले एक बयान दिया था कि जहां जहां पर भी हमास की लीडरशिप होगी वो वहां वहां उसको चुनकर मारने की भरपूर कोशिश करेंगे। अब मैं आपको बताना चाहता हूं दोबारा से कि इस टाइम हमास की लीडरशिप कहां कहां पर बैठी हुई है, जो डिप्लोमेटिकली अपने आप को बचा रही है और एक तरह से डिप्लोमेटिक क्लाउड ले रही है। एक तो हमास की लीडरशिप कतर में बैठी हुई है, टर्की में बैठी हुई है, ईरान में बैठी हुई है, इराक में बैठी हुई है, ये याद रखिएगा। और इसके अलावा जो है वो मोरक्को और ट्यूनिस के अंदर भी कुछ लोग जो हैं वो बैठे हुए हैं जो पीछे है। बट ये चार कंट्रीज मोर इंपॉर्टेंटली जो मिडिल ईस्ट के हैं, यहाँ पे इस टाइम जो है वो पूरी की पूरी हमास की लीडरशिप बैठी हुई है, और यूएई में भी बैठे हुई है, यूएई में भी ये लीडरशिप बैठी हुई है। अब मोर इंपॉर्टेंटली मैं आपको एक बड़ी इंपॉर्टेंट चीज़ बताना चाहता हूँ, वो क्या है, देखिए इसराइल ने ये वादा किया कि अब एक दफ़ा तो उसने गलती कर दी अटैक करके हमास पे, दोबारा ये गलती नहीं करेगा। लेकिन याद रखिएगा मोर इंपॉर्टेंटली ये बात इसराइल की तरफ से हो रही है बार बार से कि जहां भी हमास की लीडरशिप होगी वो वहां पे स्ट्राइक करेंगे। लेकिन अब क्यों एकदम से नेतन्याहू साहब का मूड चेंज हो गया, ये बात जानना बड़ा ज़रूरी है। मैं आप लोगों को हमेशा कहता हूं कि दुनिया का अभी बादशाह कौन है, दुनिया का बादशाह भी अमेरिका है। जो अमेरिका चाहता है वही होता है और वही होगा जब तक ये ताकतवर है। अमेरिका चाहे तो एक दिन में गजा की जंग खत्म हो सकती है, अमेरिका ना चाहे तो 3 साल भी 2 साल भी ये जंग खत्म नहीं हो सकती। आई थिंक डोनाल्ड ट्रंप साहब जो हैं वो अब इस जंग से फेडअप हो चुके हैं, वो चाहते हैं कि ये जंग अब जल्दी खत्म हो, इसलिए उन्होंने प्रेशर डाला नेतन्याहू साहब पे। आप लोगों ने शायद आज नेतन्याहू साहब के चेहरे के तासुरात नहीं देखे, अदरवाइज वो बड़े कॉन्फिडेंट नजर आते हैं, लेकिन आज वो इतने कॉन्फिडेंट नजर नहीं आए, थोड़े बुखलाए हुए नजर आए। उनके फेसेस के एक्सप्रेशन बता रहे थे कि डोनाल्ड ट्रंप साहब ने 3 घंटे की मीटिंग में उनकी ठीक ठाक या तो क्लास ली है या उनको बता दिया है कि हु द रियल बॉस ऑफ द वर्ल्ड राइट नाउ, असल बॉस कौन है दुनिया का और उनको वो हेल्प कौन करता है। सो दैट्स व्हाट अमेरिका इज डूइंग राइट नाउ। तो द थिंग इज दैट कि नेतन्याहू साहब ने वादा किया है कतर के प्राइम मिनिस्टर साहब से कि प्राइम मिनिस्टर साहब हम माजरत करते हैं जो हमने स्ट्राइक की, आइंदा हम कभी भी आप पर स्ट्राइक नहीं करेंगे, ये इसराइल ने प्रॉमिस कर ली है। अब अगली बात गौर से सुनिएगा, समझने की कोशिश कीजिएगा। अगली बात यह है मोर इंपॉर्टेंटली कि इस कन्वर्सेशन के दौरान अगली बात क्या हुई है, इस कन्वर्सेशन के दौरान अगली बात ये हुई है कि नेतन्याहू साहब ने कॉल जब की अल थानी साहब को, तो एक बड़ी इंपॉर्टेंट स्टेटमेंट दी। वो स्टेटमेंट ये दी उन्होंने कि मिस्टर प्राइम मिनिस्टर यानी अल थानी साहब, आई वांट यू टू नो दैट इजराइल रिग्रेट्स दैट वन ऑफ योर सिटीजन्स वाज किल्ड इन आवर एयर स्ट्राइक। अब हुआ क्या था, जब इसराइल ने एक एयर स्ट्राइक की थी दोहा के ऊपर, 10 एयर स्ट्राइक्स की थी, पर एक नहीं की थी 10 की थी, क्योंकि F-35 15 त्यारे उड़े थे जो हमारे पास इंफॉर्मेशन है, तो 6 लोग मारे गए थे। लेकिन इसराइल डिनाई कर रहा है उन 5 हमास के लोगों को जिनको मारा गया था, वो सिर्फ एक पर्सन की सॉरी कर रहा है जो कि सिक्योरिटी गार्ड था।
قطر کا جس کی ڈیتھ ہو گئی تھی، تو ایک طرح سے اسرائیل نے سوری کیا ہے کہ ان کو دکھ ہے، ریگریٹ ہے کہ جو قطر کا ایک سیکیورٹی گارڈ ہے جو اس بلڈنگ کی سیکیورٹی کر رہا تھا، جو گورنمنٹ نے ان کو ایک ڈیوٹی دی تھی، تو مور امپورٹنٹلی جو ہے وہ آنے والے دنوں میں جو ہے وہ اس کے لیے انہوں نے معذرت کی ہے اور سٹیزن سے بھی سوری کی ہے۔ اب اگلی بات سنوں گا، اگلی امپورٹنٹ بات یہ ہے اس ٹائم کہ نیتن یاہو صاحب نے ایک اور بڑی امپورٹنٹ بات یہ کی ہے کہ آئی وانٹ ٹو ایشور یو دیٹ اسرائیل واز ٹارگیٹنگ حماس not Qatar's. Israel has no plan to violate your sovereignty and again in the future and I have made that commitment to the president. اب اس بات کو تھوڑا سمجھنے کی کوشش کیجئے گا، جو ورڈز انہوں نے یوز کیے ہیں وہ ورڈز جاننا، کیونکہ ورڈز آر ویری امپورٹنٹ مائی فرینڈ، ورڈز بہت امپورٹنٹ ہوتے ہیں۔ اب ایک سیکنڈ، ایک ہمارے بھائی جو ہیں وہ کافی دیر سے کچھ بدتمیزی کر رہے ہیں، تو آئی تھنک ان کو تھوڑی دیر کے لیے ہمیں ٹائم آؤٹ کرنا پڑے گا، آدھے گھنٹے کے لیے، کیونکہ یہاں پہ ہم سویلائز ٹاک کرتے ہیں، بدتمیزی ہم نہیں کرتے۔ اچھا بات سنیے گا بڑی امپورٹنٹ ہے۔ اگلی بات یہ ہے کہ نیتن یاہو صاحب نے جو ہے ایک بڑی امپورٹنٹ بات کی ہے، وہ سمجھے گا۔ نیتن یاہو صاحب نے کیا بات کی ہے؟ نیتن یاہو صاحب نے یہ بات کی ہے کال پہ کہ ان کا مقصد حماس کی لیڈرشپ کو جو ہے وہ مارنا تھا، ان کا جو ہے وہ ان کا مقصد یہ نہیں تھا کہ وہ ایک طرح سے آپ کہہ سکتے ہیں کہ وہ کسی طریقے سے جو ہے وہ معاملات کو خرابی کریں، ان کا مقصد جو تھا وہ حماس کی لیڈرشپ کو مارنا تھا، حماس کی لیڈرشپ کو انہوں نے مارا، اور وہ انہوں نے ان کا مقصد اس قطر کی ایئر اسپیس کو وائلیٹ نہیں کرنا تھا۔ لیکن دیکھیے حماس کی لیڈرشپ قطر میں بیٹھی ہوئی تھی، وہ کہیں یوگنڈا میں نہیں بیٹھی ہوئی تھی، وہ قطر میں ہی بیٹھی ہوئی تھی، تو حماس کی جو قطر کی ایئر اسپیس ہے وہ ڈیفینیٹلی وائلیٹ تو ہوئی ہے، قطر کے اندر غصہ تو آیا ہے، اور اس غصے کی وجہ سے اسرائیل جو ہے وہ مور امپورٹنٹلی جو ہے وہ چیز کہنے پر مجبور ہوا ہے کہ ہم سوری کرتے ہیں۔ لیکن یہ سارے کا سارا پریشر امریکہ کا تھا، یہ بات یاد رکھیے گا، یہ سارے کا سارا پریشر جو تھا امریکہ کا تھا۔ اگر امریکہ پریشر نہ ڈالتا تو کبھی بھی اسرائیل سوری نہ کرتا، ہو سکتا ہے یہ چیز پری پلانڈ ہو۔ اب اگلی بات غور سے سنیے گا۔ اب اگلی بات یہ ہے کہ جو کال ارینج ہوئی ہے نا، اس کال میں کیا کیا ہوا ہے میں آپ کو بتاتا ہوں۔ نیتن یاہو صاحب گئے وائٹ ہاؤس میں جو ہے وہ ڈونلڈ ٹرمپ صاحب بیٹھے ہوئے تھے، بڑے غصے میں تھے، انہوں نے کہا کہ بھائی میں آپ کی بات کرواؤں گا قطر کے پرائم منسٹر سے، آپ نے کچھ ایکسٹرا بات نہیں کرنی، فضول بات نہیں کرنی، ورنہ میں آپ کو بھی ٹائٹ کر دوں گا، آپ کو میں $6.5 بلین کے پیسے کا ہتھیار دے رہا ہوں، میں آپ کے وہ روک دوں گا، آپ کو میں فارغ کر دوں گا، آپ نے بات سمجھنی ہے۔ تو مور امپورٹنٹلی جو ہے وہ اس چیز کو وہ سمجھ گئے، اور ایٹ دا اینڈ آف دا ڈے وہ جب اس چیز کو سمجھے تو کیا ہوا، تو ڈیفینیٹلی یہ ہونا تھا کہ ان کو جو ہے مور امپورٹنٹلی وہ آپ اس چیز کو ختم کرنے کی طرف جانا تھا، اور نیتن یاہو صاحب نے مان لی ڈونلڈ ٹرمپ صاحب کی بات۔ اچھا امپورٹنٹلی اس میٹنگ میں ٹرمپ صاحب بیٹھے ہوئے تھے کال پہ، ایک طرف نیتن یاہو صاحب ایک کمرے میں بیٹھے ہوئے تھے، اور جو کال گئی ہے قطر کی ٹیم بھی وہاں پہ بیٹھی ہوئی تھی، ٹیکنیکل ٹیم وہاں پہ بیٹھی ہوئی تھی، ساتھ میں قطر کے پرائم منسٹر کو کال گئی ہے، تو یہ 3-4 اینٹیٹیز بیچ میں بیٹھی ہوئی تھی، اور ڈونلڈ ٹرمپ صاحب نے مجبور کیا نیتن یاہو صاحب کو وہ ایک کال کریں۔ اب اگلی بات سنیے گا، اگلی بات کیا؟ اگلی بات یہ ہے کہ the call was arranged by United States President Mr. Donald Trump and took place while Netanyahu was in the White House. اگلی بات یہ ہے کہ پرائم منسٹر نیتن یاہو tells his قطری counterpart محمد بن الثانی that he knows your leadership has grievances against Israel and Israel has grievances against Qatar. From support from the Muslim Brotherhood to how Israel is portrayed on Al Jazeera to support for anti-Israel sentiments on colleague campuses. اب نیتن یاہو صاحب نے ایک اور بات کی اس کال کے اندر، نیتن یاہو صاحب نے کہا کہ میں جانتا ہوں کہ آپ قطر کی جو لیڈرشپ ہے اس کو بہت ساری گریوینسز ہیں، بہت ساری شکایت ہیں اسرائیل کے ساتھ، اور اسرائیل کو بھی بہت ساری شکایت ہے قطر کے ساتھ، کیونکہ قطر کا جو چینل ہے الجزیرہ وہ غزہ کی چیزوں کو اینٹی اسرائیل پورٹرے کرتا ہے، اور جس سے اسرائیل کے جو لوگ ہیں ان کے سینٹیمنٹ کے خلاف بات جاتی ہے۔ آپ لوگوں نے الجزیرہ دیکھا ہوگا، مجھے کہنے کی ضرورت نہیں، آپ لوگ سمجھ گئے جو میں کہنا چاہتا ہوں۔ اگلی بات سنیں گا، اگلی بات یہ کہ نیتن یاہو صاحب نے ایک اور بڑی امپورٹنٹ بات کی ہے، وہ سمجھے گا۔ نیتن یاہو صاحب نے بات کی کہ he added that he welcomes Trump's initiative of establishing a trilateral forum to address outstanding grievances. اب سنیے گا بات، دیکھیے ایک بات یاد رکھیے گا، جو بڑا ہوتا ہے نا، بڑا اصل میں طاقت اسی کی ہوتی ہے۔ مڈل ایسٹ کا بڑا جو ہے وہ امریکہ ہے، مڈل ایسٹ کا طاقتور جو آرکیٹیکچر، جو ماڈرن مڈل ایسٹ بنایا ہے وہ کس نے بنایا ہے؟ وہ تو یونائٹڈ اسٹیٹس آف امریکہ نے بنایا ہے، اس لیے امریکہ ان سب کا بڑا ہے۔ امریکہ جب بیچ میں بیٹھے گا تو قطر بھی معافی قبول کر لے گا، اسرائیل بھی معافی مانگنے پر مجبور ہوگا، اور یہ ہمیں پہلی بار ایسا نظر آیا ہے کہ اسرائیل کی جانب سے کوئی سوری کی گئی ہے، کیونکہ اسرائیل جو ہے امریکہ کو اس بارے میں پتہ ہے کہ اگر یہ مڈل ایسٹرن کنٹریز امریکہ سے ناراض ہو گئے تو پھر امریکہ کے معاملات بھی ان سے خراب ہو سکتے ہیں۔ اگلی بات میں آپ کو بتاتا ہوں، اگلی بات یہ ہے رائٹ ناؤ کہ اس ٹرائلیٹر کال کو کس نے شروع کروایا؟ ٹرمپ صاحب نے کہا نیتن یاہو صاحب کو کہ ایک کال جا رہی ہے، زیادہ بات نہیں کرنی، قطر کے پرائم منسٹر پر کال جا رہی ہے، اس کال کو آپ نے سننا ہے۔
नेतन्याहू साहब चुप करके बैठ गए, टेक्निकल टीम भी वहाँ पे बैठी हुई थी, ये कॉल गई तो ये सारी बातें हुई और चीज़ें मामलात संभल गए। ट्रम्प साहब ने समझा दिया था कि आपने एक्स्ट्रा फजूल बात नहीं करनी, मामलात को डिप्लोमेटिकली लेकर जाना है, अगर आप जाएंगे तो फिर हम आपके साथ पैसे भी आपको देंगे, आपको हम तगड़ा भी करेंगे और सारे अरब कंट्रीज़ को आगे भी लगाएंगे, लेकिन आपने पहले माफ़ी मांगनी है। अब अगली बात सुनिएगा। अब अगली बात जो हमारे पास आ रही है, जो रिपोर्ट्स हमारे पास सोर्सेज हमें रिपोर्ट कर रहे हैं, वो ये कह रहे हैं कि डोनाल्ड ट्रंप साहब